Assalamu alaikum, welcome you all to learn Chinese language with Chinese language made easy in Urdu. खुश आमदीद कहते हैं आप सबको उर्दू में चाइनीज़ लैंग्वेज सीखने के लिए चाइनीज़ लैंग्वेज मेड ईजी के साथ। मैं हूं मोहम्मद शाहिद और मैं बात करूंगा आज कुछ चाइनीज़ वोकेबलरी के बारे में, और उसी वोकेबलरी को यूज़ करते हुए हम एक कन्वर्सेशन बिल्डअप करेंगे। तो इस वीडियो में हम वो वोकेबलरी सीखते हैं, उसकी मीनिंग सीखते हैं, उसकी प्रोनाउंसिएशन सीखते हैं, और इसके बाद जो वीडियो हम उसके ऊपर बनाएंगे, जो कन्वर्सेशन उस वोकेबलरी की बुनियाद पर हम बनाएंगे, तो वो अगली वीडियो में इंशाल्लाह हम सीखेंगे। तो चलिए इस वीडियो में हम वो वोकेबलरी सीखते हैं। ये वोकेबलरी नज़र आ रही है, इसमें तकरीबन 9 वोकेबलरी जो है चाइनीज़ की हम सीखेंगे। इसकी प्रोनाउंसिएशन पहले सीखते हैं और इसका मतलब जानते हैं। सबसे पहले जो लफ्ज़ दिया गया है ये है नीन। नीन, आप मेरे बाद रिपीट भी कर सकते हैं इसको। और ये इसके ऊपर जो है आई के ऊपर जो मार्क नज़र आ रहा है इसको टोन मार्क कहते हैं। और टोटल 5 टोन है चाइनीज़ लैंग्वेज में। तो इंशाल्लाह टोन के ऊपर एक वीडियो बनाएंगे तफसीली, तो उसमें टोन का जो एप्लीकेशन है इसके ऊपर वो सीखेंगे। इसमें हम सिर्फ इसकी अदायगी सीखते हैं। तो इस पर सेकंड टोन इस्तेमाल हुआ है, ये राइजिंग टोन है, और इसमें आवाज़ की पिच जो है, साउंड की पिच जो है, उसको लो से हाई की तरफ लेकर जाते हैं। नीन नीन नीन, ये यू इसका मतलब है, और पोलाइटनेस के लिए इस्तेमाल होता है। जिस तरह उर्दू में तुम की बजाय पोलाइटनेस अगर लाते हैं कन्वर्सेशन में तो आपका इस्तेमाल होता है, इसी तरह चाइनीज़ में जब पोलाइटनेस लानी होती है कन्वर्सेशन में तो नीन का इस्तेमाल होता है। और ये ज़्यादातर लोग इस्तेमाल नहीं करते। जो 5वें नंबर पर वोकेबलरी आ रही है नी, वो ज़्यादातर इस्तेमाल होता है, लेकिन ये भी गाहे बगाहे इस्तेमाल हो सकता है। दूसरे नंबर पर जो है वो है ज ज ज ज ज ज जो है ये दिस के लिए इस्तेमाल होता है। ये जो इसके सामने नज़र आ रहे हैं ये इसकी कैरेक्टर्स है, और ये जो रोमन है ये पिनिन कहलाता है। और इन कैरेक्टर्स को इंटरप्रेट करने के लिए ये सिस्टम यूज़ होता है चाइनीज़ में। इसके ऊपर 4th टोन इस्तेमाल हुआ है, और ये फॉलिंग टोन है। इसमें आवाज़ का साउंड का जो पिच है वो हाई से लो की तरफ लानी होती है, और जब लो पर लेकर आ जाते तो सीधा उसको ख़त्म करते हैं। फिर उर्दू में इसका मतलब जो है वो है ये। तो जिस तरह हम कहते हैं कि दिस इज़ अ बुक, दिस इज़ अ टेबल, यानी ये एक किताब है या ये एक मेज़ है, तो इसी तरह ये को जो है मुखातिब करने के लिए हम ज ज ज ज ज का इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह तीसरे नंबर पर जो लफ्ज़ है ये है था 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 था। ये लफ्ज़ शी के लिए इस्तेमाल होता है, और या हर, ठीक है। और ये जो है इसके ऊपर फर्स्ट टोन इस्तेमाल हुआ है, न्यूट्रल टोन है। मतलब न्यूट्रल इस लिहाज से कि यहाँ पर आवाज़ की पिच को आप चेंज नहीं करते, और यानी ऊपर नीचे नहीं करते। और उर्दू में इसका मीनिंग इस तरह बनता है वो औरत, वो औरत। तो इसकी प्रोनाउंसिएशन है था। तो किसी भी कन्वर्सेशन में यानी औरत को मुखातिब करना हो तो था का इस्तेमाल करते हैं। कैरेक्टर्स में, राइटिंग में फिर ये डिफरेंट होता है। पर्सनल प्रोनाउंस के ऊपर हमने एक वीडियो बनाई है, इसमें इसकी डिफ्रेंशिएशन शो की गई है कि था जो पिनिन में है ये सेम है, टोन मार्क भी इस पर सेम है, यानी ही शी इट के लिए जो था इस्तेमाल होता है, लेकिन इसकी राइटिंग डिफरेंट है।
اسی طرح چوتھے نمبر پر جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے وائی یو وائی یو وائی یو وائی یو وائی یو. وائی کا مطلب ہے آؤٹ، یو کا مطلب ہے لینگویج. تو آؤٹ پلس لینگویج، آؤٹ پلس لینگویج مینز آؤٹ لینگویج، جو زبان ملک میں استعمال نہیں ہوتی ہو، ملک کے علاوہ کسی اور ملک کی زبان ہو، یعنی فارن لینگویج ہو، تو اس کے لیے وائی یو وائی یو وائی یو استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے اوپر جو وائی کے اوپر جو ٹون مارک ہے وہ ہے 4th ٹون، اور یو کے اوپر جو ٹون مارک ہے وہ 3rd ٹون ہے. تو 4th ٹون تو ہم نے پڑھ لیا. 3rd ٹون یہ ٹون ہے کہ اس میں یہ پہلے آپ آواز کی پچ کو ہائی سے لو کی طرف لاتے ہیں اور پھر اس کو لو سے ہائی کی طرف لے کر چلے جاتے ہیں. تو اردو میں اس کا مطلب جو ہے وہ یہ بن جاتا ہے غیر ملکی زبان. اسی طرح 5ویں نمبر پر جس طرح ہم نے اوپر بات کی کہ اگر ہم نے کنورسیشن میں پولائٹنس لانی ہے اور یو کو مخاطب کرنا ہے پولائٹ طریقے سے، تو ہم نن کا استعمال کرتے ہیں. جیسے کہ ہم کہتے ہیں کہ ہاؤ آر یو. ٹھیک ہے. تو یہ یہاں پر جو یو ہے، یہ ہم اگر اس یو کو یعنی اس تم کو ہم آپ کے ساتھ ریپلیس کرنا چاہیں تو ہم اس کو نن کے ساتھ ریپلیس کر دیتے ہیں. لیکن ہم صرف تم کا استعمال کرنا چاہیں تو پھر ہم کہہ سکتے ہیں نی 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 نی، یعنی تم. اس کے اوپر 3rd ٹون ہے، یعنی پہلے فالنگ اور پھر رائزنگ. اسی طرح 6 نمبر پر جو لفظ ہے یہ ہے ای شنگ ای شنگ ای شنگ ای شنگ ای شنگ ای شنگ ای شنگ. ای شنگ کا مطلب ہے ڈاکٹر، فزیشین. اس کے اوپر 1st ٹون ہے اور یہ بھی اسی طرح تھا کی طرح جو ہے اس میں ساؤنڈ کی پچ جو ہے اوپر نیچے نہیں کرنی ہوتی. ای شنگ یہ سامنے اس کا کیریکٹر ہے اور اردو میں جو ہے یہ ڈاکٹر کہلاتا ہے. اسی طرح 7ویں نمبر پر ہے نائے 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 نائے. نائے نائے جو ہے فادر کی سائڈ پر جو مدر ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں، یعنی دادی کو کہتے ہیں چائنیز میں نائے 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 نائے. اس کے اوپر پہلے نائے کے اوپر 3rd ٹون ہے، دوسرے کے اوپر 5th ٹون ہے. تو یہ بالکل جلدی ختم کرتا ہے نائے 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 نائے. ٹھیک ہے، دادی. اسی طرح 8ویں نمبر پر جو ہے یہ نانی کے لیے جو ورڈ استعمال ہوتا ہے، یعنی گرینڈ مدر آن دا مدر سائڈ. ٹھیک ہے. تو اس کے لیے جو ورڈ استعمال ہوتا ہے وہ ہے وائی پھو وائی پھو وائی پھو وائی پھو وائی پھو وائی پھو وائی پھو. ٹھیک ہے، نانی. اور 9ویں نمبر پر جو لفظ ہے یہ سر نیم ہے. ٹھیک ہے. اور یہ اس طرح پروناؤنس کریں گے چین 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 چین. جی تو آج کے لیے بس اتنا ہی. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اس کے اوپر وہ کنورسیشن بلڈ کریں گے. اور ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کرے، شیئر کرے اور اس چینل کو سبسکرائب کرے تاکہ اس جیسی اور اہم اور معلوماتی ویڈیو سے اپڈیٹ رہے. شکریہ. اللہ حافظ.